हम बैडी अड्डे मुनीर के पास गए सेल करने के लिए। तय नहीं वो सेल करनी थी, लेकिन उधर डीपू साहब बकर की रेट होगी, फिर उधर से हम फरार हो गए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान असलम। इस वक्त हम थाना सराय मुहाजिर में मौजूद हैं, जहां बकर पुलिस की जानिब से एक बड़ी कार्रवाई की गई है। इस कार्रवाई के दौरान एक ऐसे शख्स को गिरफ्तार किया गया है जो ख़ुद को अरबपति ज़ाहिर करता है, ख़ुद को बहुत ही दौलतमंद ज़ाहिर करता है, और इसी बेस पर वो जो गरीब घरों की लड़कियां होती हैं, जो सादा लूक और कमसिन बच्चियां होती हैं, उन्हें बहला फिसला कर, उन्हें सुहाने ख्वाब दिखाकर ब्लैकमेल करता है, और उसके बाद जो है उन्हें शादी का झांसा देकर उनसे जो इसके मज़मूम मकासद होते हैं, जो अपने ज़ाती मफादात होते हैं, और उन्हें आगे जो सेल और परचेज़ का काम होता है, इस किस्म के वो अपने मज़मूम मकासद पूरे करता है। ये वो मुल्ज़िम है जो बकर पुलिस की इस वक्त हिरासत में है। थाना सराय मुहाजिर पुलिस की जानिब से ये कार्रवाई की गई है। मुल्ज़िम ने बहुत सारे इंकशाफात किए हैं। आज ये एक स्टोरी है जो एक मोरल स्टोरी है, और उन घरों की बच्चियों के लिए एक सबक है कि इस किस्म के जो माशरती दरिंदे हैं, जो नासूर हैं, उनकी चिकनी चुपड़ी बातों पर यकीन ना किया जाए, और इनकी चिकनी चुपड़ी बातों पर यकीन करके अपने और अपने वालिदैन की जो इज़्ज़त है उसका जनाजा ना निकाला जाए। आज इस मुल्ज़िम से बात करते हैं और जानते हैं कि हक़ाइक़ क्या हैं। हसना नामी जो लड़की है उसके राब्ते में ये कैसे आया, किन लोगों को फ़रोख्त करने जा रहा था, कितने में फ़रोख्त करने जा रहा था। हाँ जी बताओ, किधर से आए हो तुम? मैं सर बिहाड़ी से। बिहाड़ी से, क्या नाम है? मुबीन। मुबीन, ये जो जहान खान की रिहायशी है हसना नामी लड़की, इसके साथ राब्ते में कैसे आए? सर ईमो पे। ईमो पे। कितना अरसा जो है पहले इसके साथ राब्ता हुआ? 6-7 माह। 6-7 माह। तो अब कैसे यहाँ से इसे ट्रैप किया, क्या उसे ख्वाब दिखाए? तुमने तो उसे कहा कि मैं बहुत अमीर कबीर हूँ और मेरे पास तो बड़ी दौलत है, वो क्या सीन था? नहीं सर, छोटा सा कारोबार था, वही बताया हुआ था। तो कुछ एड्रेस उन्होंने भी बताया हुआ, तो उस हिसाब से हम आए और लेके चले गए। कहाँ लेके गए थे? बिहाड़ी। बिहाड़ी। तो बिहाड़ी लेके उसे किस जगह गए सबसे पहले? हम बैडी अड्डे मुनीर के पास गए सेल करने के लिए। ये मुनीर का अड्डा जो था, वहाँ ये कोई कहबा खाना है, ये चकला है? सर चकला है। अच्छा, तो मुनीर से क्या मामला तय हुए? सर तय नहीं वो सेल करनी थी, लेकिन उधर डीपू साहब बकर की रेट होगी, फिर उधर से हम फरार हो गए। 5000 का मोबाइल बेच के उसे। मोबाइल तुम्हारा था या हसना का था? सर मेरा था। तो हसना को क्या कह के यहाँ से लेके गए थे? शादी के। तो शादी क्यों नहीं की फिर? शादी कितने दिन रखा है हसना को अपने पास? 30 दिन, 30-31 दिन। 30 दिन बगैर निकाह के तुमने उसे अपने साथ रखा? जी। अच्छा, तो कहाँ रहे हो? किसी किराए के मकान में या किसी होटल में रहे हो? सर किराए के मकान। तुम्हें पता है कि तुमने जो है क्या किया है? एहसास है? जी सर। शर्मिंदगी है उसकी? जी सर। क्या कहना चाहोगे? शर्म आ रही है। शर्म आ रही है? कितनी आ रही है? बहुत। कितनी बहनें हैं तुम्हारी? एक बहन है। तो डर नहीं लगा तुम्हें ये सारा काम करते हुए, उनकी इज्जत का जनाजा निकालते हुए? बहुत सर। अच्छा चलें जी, ये वो मुल्ज़िम है जिसकी गुफ्तगू आपने सुनी है। बिलाशुबा इस किस्म के जो दरिंदे होते हैं, पकड़े जाने के बाद शर्मिंदगी का जो ड्रामा है वो ज़रूर करते हैं। सर बताइएगा कि जहान खान के नवाही इलाका में एक बच्ची अगवा हुई थी, उसके मुल्ज़मान को भी गिरफ़्तार कर लिया गया है, असल स्टोरी क्या है? हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसमें मैं आपको बताऊं सबसे पहले कि 14 तारीख को एक एप्लीकेशन सराय मुहाजिर में आई कि जी उनकी बेटी है मुख्तार की, हसना मुख्तार उसका नाम है, कि जी वो कॉलेज में सेकेंड ईयर की स्टूडेंट थी, गई है तो उसके बाद जो है ना वापस नहीं आई। जिस पे उन्होंने जो इन्फॉर्मेशन ली तो उसमें उन्हें पता चला कि एक शफकत नामी और उसका दोस्त से 3 बंदे और उन्होंने जो है कार में उसको अगवा किया, गन पॉइंट पे ले गए। तो बड़ा अलार्मिंग था हमारे लिए ये इस तरह का एक केस, ख़ास तौर पे जिसमें एक स्टूडेंट इन्वॉल्व हो, ख़ास तौर और फिर लड़की हो। तो फ़ौरन उस पर हमने उसी वक्त FIR दर्ज की। 323 नंबर मुकदमा सराय मुहाजिर में दर्ज हुआ अगवा के हवाले से, और उस वक्त मैंने टीमें बना दी तमाम। हमारे इवन जो है CIA वाले उनको एक्टिव किया,
اور آئی ٹی والے برانچ کو ایکٹیو کیا. اس پہ پھر ہم نے ڈیٹا وغیرہ جو ہے وہ لینا شروع کر دیے. جیو فینسنگ کروائی ہم نے اس کی تمام ایریے کی, اس کے کالج کی. اس کے بعد جو پوائنٹ جہاں سے ہو رہا تھا کہ یہاں سے لے کے گئے, اور اس بندے کا ڈیٹا نکلوایا تو ہمیں پتہ چلا کہ وہ بہاڑی کا رہنے والا ہے. اور پھر اس پہ جب ہم نے کام کیا اور جو ڈیٹا ہے ایون لڑکی کے جو گھر والے ان پہ کام کیا, پھر ہمیں پتہ چلا کہ یہ اس طرح سے مطلب رابطے میں تھے, جو کہ نیٹ کے ذریعے ان کا آپس میں رابطہ تھا. اور اس پہ اس کو وہ مطلب پھر ہم نے ریڈز کرنے شروع کیے, اس لڑکے کے گھر پہ کیے, وہاں پہ وہ نہیں ملا, لیکن وہاں پہ ایک اور بندہ ہمیں ملا جس سے یہ پتہ چلا کہ جی وہ بالکل لڑکی اس کے ساتھ ہے اور وہ کوئی اس کو بیچنا چاہ رہا ہے, کسی کو سیل کرنا. تو پھر اور الارمنگ ہو گئی کہ ایک لڑکی کو اس طرح سے بیچنا اور پھر کس مقصد کے لیے اور کیا. تو اس پہ پھر مزید ہم نے اس کے اوپر اور اپنی مطلب تیز کی کارروائیاں, ٹھیک ہے, اور کرتے ہوئے مطلب مختلف ریڈز کیے. ہم نے ویاڑی میں ریڈ کیا, ملتان میں ایک دو جگہ پہ کیا. سر یہ آپس میں کتنا عرصہ جو ہے رابطے میں رہے اور اب ملزمان کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے؟ اس میں یہ ہے کہ جب ہم نے پھر اس کو الٹیمیٹلی جو ہے نا ٹوبے کے ایریے سے یہ اریسٹ ہوئی, وہاں پہ ہمیں جب پتہ چلا تو وہاں سے ریڈ کر کے اس کو اریسٹ کیا. تو اس پہ تقریباً ان کا جو ہے 7-8 ماہ سے اس طرح سے رابطے میں تھی, اور اس کو جو ہے وہ شادی کے چکروں میں اس نے ورغلایا اور اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑا امیر ظاہر کیا, بٹ الٹیمیٹلی ایسا نہیں تھا. اس کے برعکس تھی چیزیں, اور اس طرح اس لڑکی کو جو ہے نا وہ پھر آگے رانگ مقاصد کے لیے وہ یوز کرنا چاہ رہا تھا. تو الحمدللہ وہ ملزم بھی پکڑا گیا, بچی بھی ریکور. بلا شبہ جی یہ ایک بڑی اچھی کارروائی ہے بھکر پولیس کی جانب سے, اور اس کارروائی پہ اہلیان علاقہ نے بھی بھکر پولیس کو خراج تحسین پیش کیا ہے. سر ہم بھی آپ کو بلا شبہ جو اچھی کارروائیاں آپ کی جانب سے کی جا رہی ہیں اس پہ آپ اپریشیٹ کے مستحق ہیں. تو یہاں اس وقت ایڈیشنل SHO ہیں دانش شینا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے اور جانیں گے کہ اس وقت تک اس ملزم کے خلاف کیا کارروائی عمل میں لائی جا چکی ہے. دانش صاحب بتائیے گا کہ ابھی یہ ملزم آپ کی حراست میں ہے, کیا کارروائی اس کے خلاف عمل میں لائی گئی ہے؟ ویاڑی سے پکڑ کے یہاں پہ لے آئے, یہاں سے مغویہ بھی برآمد ہو گئی ہے اور اس کو بھی موقع پہ گرفتار, رنگے ہاتھوں گرفتار کیا ہے. اس کا طریقہ واردات یہ ہے کہ یہ اپنا آن لائن فیس بک یا سوشل میڈیا ایمو وغیرہ پہ بھی یہ لڑکیوں کو پھنساتے ہیں اور پھر ان کو ورغلا کے اپنے آپ کو بہت امیر کبیر ظاہر کر کے پھر ان کو اپنی شادی کے جھانسے میں لا کے آگے لے کے جاتے ہیں. پھر ان کا یہ اکثر مقصد جو ہوتا ہے یہ لڑکیوں کو فروخت کرنا ہوتا ہے. یہ ایک منظم ایک گروہ ہے جو کہ اس طرح کے کام کرتا ہے. اس کا بھی اچھا دانش صاحب, اس سے تو آپ نے حراست میں لے لیا ہے, اس کے گروہ کے جو باقی ارکان ہیں ان کے حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے؟ ان کے لیے بھی مختلف چھاپے مارے جا رہے ہیں, اس سے انٹروگیشن کی جا رہی ہے. یہ 5 روزہ جسمانی ریمانڈ بھی اس وقت ہمارے پاس ہے. اس کا ہم نے DNA بھی کروا دیا ہے. اس سے اپنا جو حسنہ مختار کے ساتھ اس نے زیادتی کی ہے, جس طرح پھر اس کا رزلٹ آتا ہے پھر اس کے خلاف بھی ایک قانونی کارروائی کی جائے گی. اور جو اس کے ساتھی ہیں اس کے گروہ میں شامل ہیں ان کی بھی اس سے تفتیش بھی جاری ہے, اور ان کے لیے بھی ٹیم بھی تشکیل دی گئی ہے اور ان کی تلاش بھی جاری ہے. دانش صاحب کی آپ گفتگو سن رہے تھے. سوشل میڈیا کا منفی استعمال جو ہے وہ قوم کی گراوٹ کا باعث بن رہا ہے. یہ وہ درندہ ہے جس کے حوالے سے ہم نے آپ کو اپڈیٹ کیا ہے, اور آج کے پروگرام کی توسط سے ہم جو ہمارے ناظرین ہیں, جو دیکھنے والے لوگ ہیں, ان سے یہی اپیل کریں گے کہ اپنی جو ان کی اولاد ہے ان پر کڑی نظر رکھیں, انہیں ٹائم دیں, اور ان کی اگر کسی بھی قسم کی غیر اخلاقی منفی سرگرمی ہے تو اسے جو ہے وہ دور کریں, تاکہ اس قسم کے جو درندے ہیں ان کی پہنچ سے وہ دور رہ سکیں اور معاشرہ جو ہے ایک صحت مند معاشرہ تشکیل دیا جا سکے. عمران اسلم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.